अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं प्रोफेसर रफरफ। आज हम लहजा नबवी के मुताबिक कुरान पढ़ना सीखिए और दुरुस्त कीजिए का अगला सबक जो है वो करेंगे। उससे पहले थोड़ी सी दोहराई। हमारे इस बुनियाद जो है निज़ाम की वो 5 आवाज़ों पर है और वो 5 आवाज़ें जो हैं वो हर सबक में आपको बार बार बताई और दोहराई गई। और उसके अलावा जो तजवीद के हरूफ थे, हरूफ तजवीद जो 15 है, वो बिलखसूस ख़ास अहमियत रखते हैं, इसलिए उसको बुनियाद तजवीद का नाम दिया है साथिज़ा ने। उसकी मैं आपसे हर रोज़ प्रैक्टिस कराता हूँ। तो आज हम इसका खुलासा पिछला बयान करके फिर अगले इसबाब की तरफ जाएंगे और फिर आज एक बड़ी अहम अनाउंसमेंट है वो भी करेंगे। तो हमने जो 5 आवाज़ें बार बार दोहराई वो कौन सी हैं? वो अगर आप यहां पर देखें, आपके पास अपनी किताबें हैं वो खोलें, जिनका PDF है वो खोल लें। वरना अब अगर आप ये देखें तो ऊपर वाली लाइन में ये बा लिखा है, ये इसके ऊपर छोटी जबर है, तो इसको हम आधी आवाज के तौर पर पढ़ेंगे। तो बा की आधी आवाज क्या होगी? बा। और पूरी आवाज क्या होगी? बा। दोगुनी क्या होगी? बा। चौगुनी क्या होगी? बा। अब फर्ज करें कि मैं कहता हूं कि लाम की आधी आवाज ला, पूरी ला, दोगुनी ला और चौगुनी ला। टेक्निकली ये बात करने लगा हूं, अदरवाइज जितने दिन हुए हैं आपको उस हिसाब से दुरुस्त था। जो आपकी दोगुनी आवाज थी उसको आपने इतना लंबा कर दिया कि चौगुनी जो है वो 3 गुना से कुछ ज्यादा ऊपर हो सकी है, 4 गुना नहीं हो सकी। तो इसलिए ये आपने अपने फेफड़ों की कैपेसिटी के मुताबिक बात करनी है। ये मैं हर रोज आपको दोहराता हूं। तो ये आप देखिए कि इसके ऊपर जब आधी जबर के साथ आपने इसको पढ़ा तो ये अलिफ मारूफ की आधी आवाज बनी। जब आपने खड़ी जबर के पास किया तो ये पूरी आवाज बन गई अलिफ मारूफ की। जब छोटी मद के साथ पढ़ा तो दोगुनी आवाज हो गई। और जब आपने 4 गुना उसको किया बड़ी मद के साथ, माइक, ये जरा माइक लगा लूंगी, शायद आपको आवाज ठीक ना आ रही हो तो थोड़ा सा इंतजार कीजिए। जी, अब जरा सामीन बता दीजिए कि आवाज ठीक आ रही है? ओके, ये अलिफ मारूफ की आवाज थी। अगर हम इसी को, ये दोबारा देखिए, इसी बा के नीचे ये जेर है तो ये याए मारूफ की आवाज होगी। पहले हमने अलिफ मारूफ की आवाज की प्रैक्टिस की है, अब हम किसकी करेंगे? याए मारूफ की। जब आप याए मारूफ की आवाज की प्रैक्टिस करेंगे तो बा जो है याए मारूफ में इसकी आधी आवाज क्या बनाएंगे? बी। और पूरी क्या बनाएंगे? बी। दोगुनी क्या बनाएंगे? बी। और 4 गुना क्या बनाएंगे? बी। शाबाश। अब हम अगर तीसरी आवाज जो है जो वाव मारूफ की है तो उसमें आप ये देखिए, ये मैंने छोटा पेश डाला है तो इसको आधी आवाज क्या पढ़ेंगे? बू। और अगर पूरी हो तो बू। पूरी में आपने जो उल्टा पेश है इसको जरा थोड़ा सा सीधा कर देना है, खड़ा पेश, तो ये पूरी आवाज हो जाएगी। इसी को आप दोगुना करें तो क्या होगा? बू। और चौगुना करें तो बू। शाबाश। ये 3 बुनियादी आवाजें थीं जो आपने की। और फिर अगली 2 आवाजें जो थीं, ये जो 3 आवाजें हमने की हैं, ये अलिफ मारूफ, याए मारूफ और वाव मारूफ की आवाजें हैं जो अरबी के हरूफे इल्लत हैं, वॉवल्स हैं। इसके बाद अगली 2 आवाजें जो हैं वो लीन की हैं, याए लीन और वाव लीन। ये इस तरफ याए लीन है,
اس کی آدھی دوگنی چوگنی نہیں ہوتی. یہ ہم نے کل کیا تھا اور کل ماشاءاللہ آپ نے بڑی سپیڈ سے پک اپ کیا تھا. تو اس کی ایک ہی آواز ہوتی ہے اور وہ پوری آواز ہوتی ہے. دیکھیں کھڑی زبر کا مطلب آدھی آواز ہے اور ساتھ جو واو یا یہ لگے تو وہ پوری ہو جاتی ہے. تو یہ آئی بائی آگے تئی فئی جئی ہئی خوئی. شاباش. اور اسی طرح اگر ہم واو معروف کی آواز دیکھیں تو وہ کیا ہوگی؟ سوری واو معروف نہیں، واو لین. آؤ بو تو سو جو ہو خو دو زو. زو. شاباش. تو یہ 5 آوازوں کا خلاصہ جو تھا وہ ہم نے دیکھ لیا. پھر 2 چیزیں آپ کو اور کرائی گئی تھیں، ایک جزم اور دوسری شد. جزم کے 2 دندانے ہوتے ہیں تو یہ کام بھی 2 کرتی ہے کہ اپنے سے پچھلے حرف کے ساتھ مل کے اگلے حرف جس کے اوپر جزم ہوتی ہے یہ وہاں آ کے رک جاتی ہے، جس کی مثال میں نے آپ کو کل رب کر کے دی تھی. اب میں پھر آپ کی پریکٹس کے لیے دوبارہ یہاں لکھتا ہوں. اب آپ نے ذہن میں رکھتے ہوئے جو کل ہم نے پڑھا تھا، میں نے لیفٹ سائڈ پہ بھی رب لکھا ہے، سیکنڈ پہ بھی لکھا ہے، مطلب دونوں کا ہی ایک ہے. لیکن جب ہم اس کو پڑھیں گے جزم کو تو اس کے اوپر 2 دندانے ہیں تو اس نے 2 کام کرنے ہیں. جس کے اوپر جزم ہوتی ہے، جس حرف کے اوپر جزم ہوتی ہے اپنے سے پچھلے حرف کے ساتھ مل کر وہ اپنی آواز دیتی ہے اور ٹھہر جاتی ہے. اس کو کیسے پڑھیں گے؟ رب. اور شد جو ہے اس کے 3 دندانے ہوتے ہیں اور یہ کام بھی 3 کرتی ہے. وہ 3 کام کون سے ہوتے ہیں؟ کہ جس حرف پر شد ہو اس سے پچھلے حرف پہ جو حرکت ہوتی ہے، یعنی زیر زبر پیش میں سے جو بھی پچھلے حرف پر ہوگا امیجیٹ پچھلا والا، اس کی آواز کے بعد اپنی آواز پر آ کے رکے گی نہیں، آگے بڑھ جائے گی. جزم میں رک جاتی ہے جبکہ اس میں آگے بڑھتی ہے. تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ رب. رب. اب آپ دیکھیں کہ رب 2 دفعہ آپ نے ادا کیا، جس کے اوپر شد آئے اس کا مطلب ہی دراصل 2 حروف ہوتے ہیں. یہ ہم نے پچھلا خلاصہ کیا جی، کمپلیٹ سارے کو کمپریہنسولی ہم نے کمپلیٹ کرنے کی کوشش کی. آج کا ہمارا جو نیا سبق ہے وہ تنوین ہے. یہ اگر آپ دیکھ رہے ہو اوپر 2 زبریں کسی لفظ یا حرف پر، کسی حرف پر آئیں، نیچے 2 زیریں آئیں یا 2 پیشیں اوپر آ جائیں تو اس کو تنوین کہتے ہیں. وہ ہم نون کے ساتھ پڑھتے ہیں. یہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے، لیکن اردو میں آپ یاد رکھیے گا کہ صرف 2 زبریں تنوین کے طور پہ استعمال ہوتی ہیں. یہ بہت بڑی اور اہم و فرق والی بات آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اردو میں صرف 2 زبریں استعمال ہوتی ہیں، زیریں اور جو پیشیں ہیں وہ نہیں ہوتی ہیں. اردو میں جب ہم کہتے ہیں فوراً تو فے واو رے الف کے اوپر ہم 2 زبریں ڈال دیتے ہیں تو اس کا مطلب فوراً. آخر میں نون کی آواز آ رہی ہے جبکہ نون لکھا نہیں جاتا. اس کا قائم مقام جو ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ 2 زبریں ہوتی ہیں. اسی طرح سے ہم جب ان کہیں گے تو الف کے اوپر جب 2 زبریں ہوں گی تو اس کو کیا پڑھیں گے؟ ان. وہ نون الف اور نون ہے دراصل. اسی طرح اگر نیچے 2 زیریں ہو جائیں گی تو وہ کیا ہو جائے گا؟ ان. اور پیشیں ہو جائیں گی تو ان. ان ان. آپ وہاں دیکھیں گے تو آپ کو اس کی مشق بھی ملے گی. تمام حروف تہجی کے اوپر تنوینیں جو ہیں ان کی مشق جو ہے یہ آپ نے خود کرنی ہے. ان، بن، تن. اسی طرح سے
इन, बिन, तिन और उन, बुन, तुन, सुन, इसी तरह से आप आगे बढ़ते जाएंगे और इसकी अदायगी करते जाएंगे। इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत सिंपल था, इसलिए सारे अल्फाबेट मैंने नहीं दोहराए। और इसकी जो मश्क है वो भी आप अगर देखें तो उसमें भी सिर्फ इसी चीज का इस्तेमाल है। कुछ जगहों पर कायम मकाम के तौर पर नून लिखा गया है, सिर्फ आपकी प्रैक्टिस के लिए। इसके बाद आज आपको जो मैंने बहुत खास चीज करवाना है, बहुत ही खास चीज करवानी है, ये उन लोगों के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है जिन्होंने कुरान पाक पढ़ा तो है, लेकिन उसमें कैसे कैसे दुरुस्तगी की कितनी जरूरत है, वो बहुत बड़ी उनको अहम टिप्स मिल जाएंगी। आप वो वाला पिछला सबक जो तारुफी प्रोग्राम था, जिसमें मैंने बताया था कि दुनिया जहान में इंसानों की तरह जुबानों के भी खानदान होते हैं, और उर्दू अरबी जिस खानदान से ताल्लुक रखती है वो सुमेटिक फैमिली ऑफ लैंग्वेजेस, सामी खानदान कहलाता है जुबानों का। तो दुनिया जहान की तमाम जुबानों में 7 आवाजें हैं। अरबी दुनिया की वाहिद जुबान है जिसमें 5 आवाजें हैं। उन 5 आवाजों की हमने सबकी प्रैक्टिस कर ली। आ, बा, ता, था, इस तरह आई, बई, तई, सई नहीं, ई, बी, ती, सी। मुख आपने मिक्स नहीं करना। आ, बा, ता, सा, और उसकी जो ये अलिफ मारूफ की आवाज है दूसरे नंबर पे, याय मारूफ। याय मारूफ, तो वो क्या है? ई, बी, ती, सी। इस तरह ऊ, बू, तू, सू, ये 3 आवाजें मारूफ की और 2 लीन की, याय लीन, आई, बई, तई, सई, और वाव लीन, आऊ, बाऊ, ताऊ, साऊ। ये 5 आवाजें हैं जो अरबी जुबान में हैं। और हम बर्रे सगीर के लोग क्या करते हैं कि हम अरबी को 7 आवाजों से पढ़ते हैं। तो एक सवाल आपके जहन में उस दिन भी आया होगा, इस वक्त वो ज्यादा आ रहा होगा, तो वो 2 आवाजें कौन सी हैं? वो 2 आवाजें कौन सी हैं जो जायद हैं, जिनके साथ हम कुरान को पढ़ते हैं? आइए, ये सबसे अहम हिस्सा है, और शायद 2-3 मिनट में आपकी कुरान पढ़ने की हजारों गलतियां, जी आई मीन इट, हजारों गलतियां अभी अगले 2-3 मिनट में ठीक होने जा रही हैं। Isn't it amazing? ये जरा कैमरे में करीब से दिखाइएगा, जब क्लियर नजर आ जाए तो मुझे बता दें। ये आप देख रहे हैं कि 4 हरूफ लिखे हुए हैं इस पे, ए, ओ, ए, ओ। क्लैरिटी है जी? ये दोनों आवाजें हैं, एक अलिफ पे खत्म हो रही है और दूसरी, यानी एक ए पे, सॉरी हम इस पे बात चूंकि अंग्रेजी के हरूफ की कर रहे हैं, एक ए पे खत्म हो रही है और दूसरी ओ पे खत्म हो रही है। ये दोनों हरूफ की आवाजें जो हैं वो अरबी जुबान में नहीं हैं, तो हम कुरान का एक बड़ा हिस्सा इसी के साथ पढ़ते हैं। तो क्या किया जाए, ये वो बड़ा राज है जो आपको कन्विंस करने के लिए मैंने थोड़ा सा आखिर में रखा था कि आपको आवाजों की कम से कम अवेयरनेस हो जाए, तो फिर हम इस पर आएंगे। अब क्या किया जाए? अब आप देखें कि जब ओ, ए की आवाज नहीं है तो उसका फिर बदल क्या है, क्या किया जाए? हर हर्फ जब कुरान का आप पढ़ते हैं तो जहां ए आ रहा हो उसको आपने ई में बदलना है, उस साउंड को ई के साथ रिप्लेस करना है। और जहां ओ की आवाज आ रही हो, ओ, उसको यू की साउंड से, ऊ पे एंड हो रहा है ना, यू, आखिर में क्या आया? ऊ। ये ए पे आवाज एंड हो रहा था, तो इसको किस में बदलना है? ई। तो आखिर में क्या आ रहा है? ई। अब आपने 2 आवाजें पढ़ी है ना, याय मारूफ की आवाजें पढ़ी है ना आपने, वो क्या है? ई, बी, ती, सी। तो कहां एंड हो रहा है? ई पे। शाबाश। इसी तरह आपने वाव मारूफ को पढ़ा था, तो वो ऊ, बू, तू, सू। अभी तक
آپ اس خاص، اب میں آپ کو کلائمیکس کی طرف لانے لگا ہوں. ہم جب تعوذ پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں آؤزو، او کی آواز آ گئی، تو او کی آواز عربی میں نہیں ہے، تو اس کو کس میں کنورٹ کریں گے؟ آؤزو. او. آئندہ آپ نے کیا کہنا ہے؟ او. او. آئندہ کیا کہنا ہے؟ او. اعوذ. اب آپ اگر اس میں تجوید کے حروف ذہن میں لائیں تو پھر آپ آؤزو نہیں کہیں گے، اعوذ، کیونکہ آئین جو ہے اس کی آواز آپ آ کے ساتھ نہیں پڑھیں گے بلکہ او کے ساتھ پڑھیں گے. ٹھیک ہو گیا؟ اعوذ، او، باللہ، ہے. ساری عمر یہی پڑھا نا، مانتے کیوں نہیں؟ یہی پڑھا ہے نا. تو اس کو کیا پڑھیں گے؟ باللہ ہی، ای کے ساتھ بدل دیں گے. اسی طرح جب ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ سچ بتا دیں، دو، او آتا ہے نا آخر میں، تو او تو نہیں ہے. جہاں بھی او کی آواز آئے آپ اپنے ذہن میں یہ بائی ڈیفالٹ انسٹال کر لیں کہ وہاں آپ نے او کہنا ہے. الحمد للہ ہی نہیں، مالے کے نہیں، مالے کی. اسی طرح سمع اللہ نہیں، سمی اللہ لیمن حمدہ، لیمن حمدہ نہیں. تو قرآن کو جتنا بھی دیکھتے جائیں گے آپ کی ہزاروں اغلاط درست ہو جائیں گی. اس کے اوپر کوئی سوال ہو تو کیجئے، کیونکہ یہ سب سے اہم چیز ہے. جتنی آپ کو یہ آج اور اس وقت سمجھ آئی ہے 5 آوازیں سمجھنے کے بعد، تو یہ اوپر کی 2 آوازیں عربی میں نہیں ہیں، چونکہ ای بی تی سی او باؤ تاؤ آپ نے سیکھ لیا ہوا ہے، واو معروف کی بھی اور یائے معروف کی بھی. اس لیے آپ کو بہت زیادہ کلیرٹی ہو گئی ہے. تو آج جب آپ قرآن پڑھیں، نماز پڑھیں، تو کیا دو کہنا ہے، دو نہیں کہنا. مالے کی کے نہیں کہنا. اچھا، اس کے لیے آپ کسی بھی عربی استاد کو دیکھیں گے نا جو عرب کا رہنے والا ہو، عرب کا پیدائشی ہو، تو اس کا ایکسنٹ آپ کو یہی نظر آئے گا. اور خاص طور پہ قریشی، تو میں نے آپ کو پہلے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان بتایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا کرو؟ قریشی لہجے میں قرآن پڑھا کرو. اور پھر میں نے آپ کو اس زمانے کا کلچر بھی بتایا تھا کہ عربوں کو اپنی زبان کے ساتھ کتنا ہائی کنسرن تھا کہ وہ اپنے بچوں کو، چونکہ مکہ اس زمانے میں بھی انٹرنیشنل سٹی تھا، تو وہ اپنے بچوں کو خالص عربی زبان سیکھنے کے لیے خالص دیہاتی ماحول میں بھیجا کرتے تھے. اب یہ تو اس کا کلائمیکس تھا جی. ایک سوال آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا، نہیں آ رہا تو آنا چاہیے، کہ یہ ہم بر صغیر کے لوگ اتنے عرصے سے یہ غلطی کیسے کر رہے ہیں؟ تو سنیے یہ غلطی کیسے ہو رہی ہے. یہ ٹیکنالوجی جو جناب قاری اسماعیل افضل صاحب نے دنیا بر صغیر کو دی، وہ ٹیکنالوجی تو ہم تک آ گئی، لیکن پروسیس جو تھا اس ٹیکنالوجی کے یوز کا وہ ہم نے مناسب طور پر نہیں لیا. تو یاد رکھیں، بچپن میں جب ہم نے جشن قرآن پڑھا تھا نا جی، اپنے بچپن میں چلے جائیں، یاد کریں، جب ہم نے جشن قرآن پڑھا تھا تو ہمیں کیا پڑھایا گیا تھا؟ الف زیر اے، بے زیر بے، تے زیر تے. نہیں یاد آ رہا؟ الف زیر اے، بے زیر بے، تے زیر تے، پھر اسی کے ساتھ 3 حرفی 4 حرفی حروف بنتے چلے گئے، اے بے لے، فیلے میں، سیرے فے. تو وہ جو اے تھی وہ بائی ڈیفالٹ ہمارے اندر فٹ ہو گئی. اسی طرح الف پیش ہو، بے پیش بو، تے پیش تو، او بولو، فولو مو، سورو فو. تو او جو تھا وہ ہمارے ذہنوں میں چلا گیا اور پھر وہی ہم نے آگے پاس آن کر دیا. یہ آج کے دن کے سبق کی سب سے اہم چیز تھی جو مجھے آپ کے سامنے رکھنا تھی. تو آج ہم نے نئی چیز ایک تو تنوین کی ہے، 1-2 زائد آوازیں ہیں کون سی وہ کی، اور جو پچھلے الفاظ کی پریکٹس تھی وہ کی ہے. اب اس کے بعد جو آنے والے اسباق ہیں اس میں چیزیں ایسی ہیں کہ آپ کے سامنے یہ جو پی ڈی ایف ہے، لکھا ہوا مواد ہونا بہت ضروری ہے. تو آپ اس کو فوٹو کاپی کرائیں گے، اور وہ آج کل سہولت نہیں ہے کہ لوگ بازار سے فوٹو کاپی کرا سکیں. تو اس لیے پروگرام میں کچھ تبدیلی کی جا رہی ہے کہ آپ کو کل سے
जो असबाक हैं वो इसी वक्त पे यूट्यूब पर मिला करेंगे, और जब यूट्यूब पर आपको सबक मिलेगा तो वहां स्क्रीन पर बहुत वाजे तौर पे वो सबक जो है वो रिटन शेप में आ रहा होगा, पीछे बैकग्राउंड से मैं उसको पढ़ रहा हूंगा। उसका फायदा ये होगा कि वो कलर्ड वर्ड्स जो हैं वो आपको पढ़ने में और समझने में बड़ी आसानी देंगे। जैसे आज मैंने ये थोड़ा सा हैंडवर्क, कल मैंने व्हाइट बोर्ड इस्तेमाल किया तो वो कोई तजुर्बा बहुत बेहतर नहीं रहा। आज मैंने ये जो कुछ किया है ये तो हरफ थे, बड़े करके आपको नजर आ गए, लेकिन जब अल्फाज होंगे, कुरान की आयत आएंगी और अमलन कुरान पढ़ने का हम आगाज करेंगे तो उस वक्त फिर आपको बहुत दिक्कत पेश आएगी, मुमकिन नहीं होगा। और आपकी सहूलत को देखते हुए मुझे मेरे जो एडवाइजर्स हैं उन्होंने ये मशवरा दिया है कि आप कोई और सूरत करें, और वो कोई और सूरत यही मुमकिन है चूंकि इसके ऊपर लाइव में मुमकिन नहीं है कि स्क्रीन आपको दिखाई जा सके। तो इसलिए हमारा कल से जो सबक है वो YouTube पे आपको इस वक्त जो हमारा क्लास का टाइम है अपलोड मिलेगा और आप उसके ऊपर पढ़ेंगे। और एक और चीज जो मैं पहले भी कह रहा हूं, आज फिर मैं आपसे अर्ज करता हूं कि बराए करम आप जिन ग्रुप्स में शामिल हैं उन ग्रुप्स में 3 एडमन्स हैं हर किसी में, तो आपके जो सवालात हैं वो आप एडमन्स को भेजें वॉइस मैसेज की शक्ल में। अगर आप लिखना चाहें तो लिख भी सकते हैं, लेकिन अगर आपका लंबी कोई बात है तो फिर आप वॉइस मैसेज करें ताकि उसका जवाब आपको जल्दी दिया जा सके। उतना तहरीर पढ़ने में और आपको लिखने में जो टाइम लगेगा उसकी बचत होगी। तो वो तीनों में से किसी एक में भेज दें और एक अपनी राय दीजिए कि क्या इस वक्त को हम थोड़ा जोहर के बाद ले आएं, 2 बजे इस टाइम को कर लें ताकि आप लोग ज्यादा तवज्जो के साथ आप इसको देख सकें। और फिर आपको उसी दौरान जब सबक खत्म होगा 2 बजे, देखें 5:40 पर ही कल क्लास होगी, अगर इस कल आप लोगों की तरफ से जो राय आएगी उसकी बुनियाद पर हम ये फैसला करेंगे कि इसको हमने 5:40 ही रखना है या 2 बजे रखना है। तो कल के बाद टाइम का हतमी हो जाएगा, तो उसमें आप 2 बजे जब आपको ये अपलोड मिलेगा तो आपके सामने होगा, आप पढ़ रहे होंगे, तो आप अपने कमेंट्स में या जिन ग्रुप्स में आप शामिल हैं उसके ऊपर आप एडमन्स को वॉइस मैसेज करेंगे, वो मुझ तक पहुंचते जाएंगे और आप सबको इंशाल्लाह जो भी उसका जवाब होगा, जो आता होगा, वो आप तक पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। और एक और दरखास्त है कि ये प्रोग्राम आपको कैसा लग रहा है, इसमें कोई इस्लाह का पहलू है तो वो भी बराए करम जरूर बताया जाए ताकि हम इसको मजीद बेहतर कर सकें। एक और बहुत बड़ी चीज इंशाल्लाह आपको जो कराई जाएगी यूट्यूब पे आने के बाद, वो है दुरुस्त लहजे में नमाज की अदायगी। हम नमाज के, अब आपने ये 5 आवाजें चूंकि सीख ली हैं और आज खास तौर पे जो 2 फालतू आवाजें हमारी नमाज में शामिल हैं, तो उससे अंदाजा करें कि हम कितनी इगलात का जो है वो गलती से इजहार करते हैं जिसका हमें अंदाजा नहीं होता। तो आज जो कुछ किया, अब क्लास खत्म होने से पहले हरूफ तजवीद एक दफा फिर पढ़ ले, चूंकि कल के बाद अगली 2 क्लासों में मैं तजवीद और ये जो 5 आवाजें आपको सिखाई हैं, आधी पूरी दोगुनी चौगनी का तसव्वुर बताया है, कितने खौफनाक नताइज हैं जो लोग इसका ख्याल नहीं रखते। कुरान के अंदर से आयात और अल्फाज की शक्ल में आपको मिसालें सामने रखूंगा तो आपको अंदाजा होगा कि ये सिस्टम ना सिर्फ आसान है बल्कि ये हमारे कुरान सीखने के अमल को इंतहाई आसान करता है और कुरान समझने की तरफ भी हमें लेके आता है। अब जैसे देखें, जो हरूफ तजवीद हैं वो जो पहला 15 हरूफ है, 6 जोड़े हैं। जो पहला जोड़ा है वो मैं अदा करूंगा, फिर आप अपने को देख के आवाजों को अदा करेंगे। तो पहला जोड़ा क्या है बताइए? अलिफ आ, उसकी भी पूरी आवाज रखनी है। पहले हमसे ये गलती हुई कि हम अलिफ की आवाज तो पूरी करते रहे और आइन की आवाज आधी। आ, ये जो कुछ किया ये नहीं ठीक था, दोनों ही पूरी रखनी है आवाजें। अब आप देखें कि अलीम अल्लाह की एक सिफत है और अलीम
عذاب کو کہتے ہیں، دردناک کو. تو جو لوگ آ اور کا خیال نہیں رکھیں گے، وہ دونوں لفظ جہاں قرآن میں آئیں گے وہ جب پڑھیں گے تو اس کا مطلب تو اللہ کی شان میں انجانے میں 100% انجانے میں کتنی بڑی غلطی ہو جائے گی. تو اب آپ 15 کے 15 حروف جو ہیں 6 جوڑوں کی شکل میں ایک آواز میں ادا کیجئے. جہاں ضرورت سمجھوں گا اس میں آپ کو تھوڑی سی اصلاح کروں گا، ورنہ اب آپ ماشاءاللہ بہت بہتر ہو چکے ہیں. جی. آ آ تا تو فا سا صو لا زا رو دو ہا ہا کا قو. شاباش، دیٹس گریٹ جی. یہ بار بار اس لیے کرواتا ہوں کہ آپ لوگوں میں سے کئی اتنے مصروف ہوں گے کہ وہ اس پروگرام کو دیکھنے کی حد تک ہی کافی سمجھیں گے. ایسا نہیں ہوگا. یہ وہ کام ہے جو کرنے سے آتا ہے. ہمارے اس سسٹم میں 2 چیزیں ابھی تک ہم اس کا حل نہیں نکال سکے. ایک تو چھوٹے بچوں کے لیے یہ سسٹم نہیں ہے، 15 سال سے بڑی عمر کے پڑھے لکھے لوگوں کے لیے. دوسرا یہ ہے کہ اس نظام میں آپ اگر لکھ کے مشق نہیں کرتے ہیں اور براہ راست سن کے نہیں کرتے تو دیکھ کے پڑھ کے یہ سسٹم نہیں آتا ہے. تو یہ بہرحال آپ کو اس سے گزارا کرنا پڑے گا، یہ بائی ڈیفالٹ ہے ہی ایسا. تو اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ پاک پروردگار نے ہمیں جس عظیم دین میں پیدا کیا، اس سے دعا ہے کہ اس کا جو سورس آف لا ہے وہ حل قرآن ہے، کلام مقدس ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس کو درست پڑھنے والے، درست سمجھنے والے اور اس پر باقاعدہ عمل کرنے والے اور آگے پہنچانے والے بن جائیں. آمین. آپ سب کا بہت شکریہ. اور پھر جاتے جاتے کہ کل ہمارا سبق جو ہے اسی وقت پہ آپ کو یوٹیوب پر ملے گا، اور آپ نے ہمیں اپنی آراء دینی ہے کہ ہم اس کو 2 بجے کا ٹائم رکھیں یا یہی ٹائم رکھیں، کیونکہ کچھ لوگوں کی طرف سے تجویز آئی ہے کہ اگر آپ اس کا 2 بجے کا ٹائم کر لیں تو زیادہ لوگ اس میں شامل ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ.